किस तरह आपने मेल भी किया था उनको या किस तरह आपने कोशिश किया फॉरन लेने की? तो बात भाई आपका इंटरव्यू कैसे हुआ और एम्बेसडर ने आपसे क्या क्वेश्चन पूछे? तो देसी में सबसे ज़्यादा जो मैटर करता है वो है कॉन्फिडेंस। उसके लिए अप्लाई कर देते हैं, वो अपना फाइल जो है ना बंद करके वो लेके जाते हैं, उनको पता नहीं होता कि हम फ्ला डॉक्यूमेंट्स करें। हमारे साथ है इबाद और अभी उसका दूसरा मन है इटली में, अपना सारा एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर करेंगे आई होप इस वीडियो से आप लोगों को फ़ायदा होगा। तो इबाद भाई जो है ना वो इस्लामाबाद एम्बेसी से उनका वीज़ा लगा है, वो अपना डिपार्टमेंट एकोमोडेशन जो भी है सारा एक्सपीरियंस इस वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। तो इबाद अपना इंट्रोडक्शन करवाइए। वालेकुम, मेरा नाम है इबादुल्ला, मैं पेशावर से ताल्लुक़ रखता हूँ और मैं यहाँ पर फूड सेफ्टी, फूड रिस्क मैनेजमेंट, फूड टेक्नोलॉजीज़ का स्टूडेंट हूँ पारमा यूनिवर्सिटी में। चलो ये बात सबसे पहले तो मैं इंटरव्यू के बारे में बात भाई से पूछता हूँ, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट मुझे मैसेज करते हैं इंटरव्यू के बारे में कि क्या क्या क्वेश्चन पूछते हैं, तो वो एक्सपीरियंस व्यूअर्स के साथ शेयर करें। जी हाँ, आपने बिल्कुल पूरी कॉन्फिडेंस बिल्कुल रिलैक्स और कॉन्फिडेंस से आपने जी हाँ रिलैक्स और कॉन्फिडेंस आपने उनको जवाब देने जो भी वो आपसे पूछें। वो आपके डॉक्यूमेंट्स को वेरिफिकेशन के मतलब सेंस में करते हैं कि आपके जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो आपके हैं, इसमें कोई बोगस या कोई फेक सर्टिफिकेट तो नहीं ऐड किया गया। उसके बाद आपसे पूछते हैं कि आपके स्पॉन्सर्स कौन कौन हैं, तो आपने स्पॉन्सर्स के नाम और उनके साथ आपका रिश्ता वो बताना होगा। इसका मतलब है कि जो फाइल है ना उसकी सारी इन्फॉर्मेशन आपको पता होना चाहिए। बिल्कुल, क्योंकि बाद स्टूडेंट जो है ना आपकी बात सही है, कॉल सेंटर तरह मैंने पहले अपने इंटरव्यू जो है ना आप लोगों के साथ शेयर किया था कि एम्बेसडर ने मुझसे पूछा था कि आपका स्पॉन्सर कौन है, तो मैंने अपना फादर बता दिया उनको। तो फिर उन्होंने कहा कि उनके स्पॉन्सर के जो स्टेटमेंट है वो किधर है, उसकी सैलरी कितनी है, वो सारी इन्फॉर्मेशन तो वो आपको याद होनी चाहिए। जी बात जी ये हो गई आपके डॉक्यूमेंट्स की बातें जो होती हैं, मतलब जो आपने सबमिट किए होते हैं। और आप ये कभी भी नहीं सोचना कि आपने जो डॉक्यूमेंट उनको दिया हुआ है वो उन्होंने पढ़ा नहीं है। जो भी कागज़ उस डॉक्यूमेंट में मौजूद है उसकी सारी इन्फॉर्मेशन वो पढ़ते हैं, डेट्स भी पढ़ते हैं और उनके नाम भी याद होते हैं उनको। तो वो आपसे पूछते हैं वेरिफिकेशन के सेंस में। तो इसमें कोई ऐसा क्वेश्चन नहीं होता जो कोई जिसमें कोई रॉकेट साइंस हो। आपको बस सिंपल होता है, हाँ सिंपल बात करनी है, जो पूछ रहे हैं सिंपल वही बात करनी है, उसको बहुत एक्सटेंड भी नहीं करना और शॉर्ट भी नहीं देना जवाब जितना पूछा गया उतना बोलना पड़ता है। और जो बाकी जो इटली की बातें हैं, जिस मतलब कौन सी आपकी यूनिवर्सिटी कौन सी रीजन में है, नॉर्थ है, साउथ है, इस तरह ये बहुत मैटर करती है लाल भाई, ये बहुत मैटर करती है। आप जिस रीजन में, जिस सिटी में, जिस प्रोविंस में आपकी यूनिवर्सिटी है जिसमें आपको एक्सेप्टेंस मिली हुई है, आपको उस सिटी के सारे जो कैरेक्टर्स हैं, जो कैरेक्टरिस्टिक्स है वो आपको पता होने चाहिए। सिटी के पॉलिटिकल बैकग्राउंड, उसके ऑफिसेज जैसे पुलिस ऑफिस हो गया, हॉस्पिटल हो गए और ट्रेन स्टेशन हो गए, उनकी ट्रांसपोर्ट सिस्टम का पता होना चाहिए कि आप वहाँ जाके आप ट्रेवल कैसे करेंगे। मैंने एक स्टूडेंट का भी सुना था कि उसकी प्री रिजेक्शन आ गई है, वो भी ट्रांसपोर्ट की वजह से। उन्हें पूछा था जी ऐसा ही है ना जी इसी सेशन में तो 2023 में मेरी क्लास फेलो है, उसको इस वजह से रिजेक्शन मिली हुई है, प्री रिजेक्शन मिली हुई है, जो प्री रिफ्यूजल जिसे कहते हैं। हाँ वो इस वजह से हुई है कि उन्होंने ट्रांसपोर्ट का पूछा, जो लोकल ट्रांसपोर्ट होती है, कि आप इस सिटी में जाके आप ट्रांसपोर्ट कैसे इस्तेमाल करेंगे। तो उनका जवाब था कि बाय ट्रेन इंटर सिटी के अंदर आप ट्रेन से ट्रांसपोर्ट मतलब वो ट्रेवल नहीं कर सकते। आपको बसेस, साइकिल्स जो भी है आपने वो वर्ड इस्तेमाल करना होगा। कार्स का जिक्र नहीं करना क्योंकि आपके पास लाइसेंस नहीं होता। अगर आपने कार्स का जिक्र कर लिया तो आपने लाइसेंस भी दिखाना होता है। अच्छा, तो आपने साइकिल का, जो इलेक्ट्रिक साइकिल है या सिंपल साइकिल है, वो आपको बाय वॉक या बाय बस टिकट का ये है कि यहाँ इटली में बस की टिकट्स तबाची से मिलते हैं। तबाची एक शॉप होती है जहाँ आप गूगल में सर्च करते रहिए। बहुत इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन हैं जो आपको रखनी चाहिए। जैसे अगर आप अपने नेटिव जिस शहर में रह रहे हैं, आपको उसके थाने का पता है, हॉस्पिटल का पता है, आपको उसके लोकल तो सेम वैसी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ भी आके रखनी चाहिए यहाँ आने से पहले। तो ये बहुत मैटर करता है। तो ये बात आप जब गए इंटरव्यू में तो आप नर्वस थे या किस तरह थे, क्या क्या क्वेश्चन पूछा, कौन था, लड़की थी, लड़का था,
कौन था, इटालियन था या पाकिस्तानी था, किसने इंटरव्यू आपका लिया? ये बदलते रहते हैं, ठीक अच्छा, है। आपका Ambassadors- कौन सा था? मेरे जब मेरा इंटरव्यू था, मेरा इंटरव्यू एक फीमेल ने लिया हुआ था, काफ़ी एजड फीमेल थी। उन्होंने मेरा इंटरव्यू लिया, वो थी पाकिस्तानी ड्रेस में। अच्छा। मैं पहले भी कंफ्यूज हो गया कि मुझसे मेरे लिए ट्रांसलेटर आई हुई है या एम्बेसडर है। अच्छा। तो वो पूछते, उनको भी इतनी मतलब इंग्लिश उनकी इतनी स्ट्रांग नहीं होती, बहुत सारों की नहीं होती। ऐसे नहीं कि आपने एक्सेंट को ज़्यादा जोर देना है, नहीं, आपने सिंपल उनको समझाने की कोशिश करनी। जब आप गए तो उन्होंने आपसे क्या पूछा? नाम शाम पूछा पहला या क्या जी, पूछा उसने? नाम वेरीफाई करने की नाम पूछते हैं। फिर आपकी पिक्चर जो है ना, जो आपके पासपोर्ट पे होती है, वो ऐसे पकड़ते हैं, उससे आपको डिलीट करते हैं कि आप ये हैं। तो उन्होंने पासपोर्ट देखा, पिक्चर, फिर आपको देखा कि जी जी, हाँ, ये इस तरह। ये वेरिफिकेशन करते हैं ये लोग। अच्छा, तो उसके बाद फिर क्या पूछा उसने आप? उसके बाद मुझे उसने पूछा कि आपकी कौन सी डिपार्टमेंट में वो हुई है, एडमिशन हुई है। तो अपने डिपार्टमेंट का, अपने सब्जेक्ट का पूरा इन्फॉर्मेशन देना होता है आपको। पूरा नहीं, बस उसका नाम और डिपार्टमेंट का नाम, सब्जेक्ट का नाम, ये बताना पड़ता है। फिर आपसे ये पूछते हैं कि आपने इस सब्जेक्ट में क्यों आपने अप्लाई किया हुआ है। अच्छा। तो इसका एक ही रीज़न है कि आपने जो अपने कवर लेटर में लिखा होता है ना, जो आपने अप्लाई के दौरान लिखा होता है, अच्छा। वही आपने फिर से रिपीट करना है उसके सामने। अच्छा। ठीक है। फिर आपसे एक बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है जो लोग अक्सर नहीं दे पाते, हाँ। कि आपने इटली को क्यों चूज़ किया। अच्छा। तो आप लोगों ने कभी भी ये जवाब नहीं देना कि मैंने इटली को इसलिए चूज़ किया। आपने कहना है कि मैंने सब्जेक्ट चूज़ किया हुआ है, मैंने इटली चूज़ नहीं किया हुआ। सब्जेक्ट चूज। हाँ। तो इससे ये पता चलता है कि ये बंदा जो भी ये सब्जेक्ट के लिए जा रहा है, तो ये सब्जेक्ट कंप्लीट करके फिर वापस आ रहा है। वो वहाँ पर असाइलम सीकर नहीं है, यहाँ से भागने वाला नहीं है। जो रिजेक्शन मिलती है ना इमिग्रेशन रेस्क वाली, तो उसी वजह से होती है ना। जी, वो ये जज करते हैं कि बंदा वापस आएगा, नहीं स्टडी के लिए जा रहा है ये जी वो। जी बिल्कुल। अच्छा। उसके बाद आपसे स्पॉन्सर्स का पूछते हैं। तो स्पॉन्सर्स का भी आपने बहुत ख्याल रखना होता है। लैंड डीड्स, जैसे आपने प्रॉपर्टी सेल किया हुआ है, उसका स्टेटमेंट रखा हुआ है, वो भी बहुत बहुत बिग इशू है। रिजेक्शन उस वजह से मिलते हैं। मोस्ट ऑफ द टाइम बहुत बंदों को इस वजह से वीज़ा मिलता है क्योंकि उनके फादर और मतलब जो उनके स्पॉन्सर्स हैं वो सैलरी वाले होते हैं, गवर्नमेंट एम्प्लॉय होते हैं। अच्छा। तो उनका जो इमेज है वो काफ़ी रिस्पेक्टेबल है उनके सामने। अच्छा। ठीक है। तो अगर ये नहीं है तो आपको सेविंग दिखानी पड़ती है, आपको कोई सेल डीड्स नहीं दिखाने पड़ेंगे। अच्छा। और मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन ये टैक्स रिटर्न के बारे में लोगों को बताया आपने किस तरह, क्योंकि मेरा तो 21-22 में नवंबर 2021 में आया ना, 21-22 इनटेक था। तो अभी तो हमारा सिर्फ DUV था, शीमिया नहीं था। तो DUV शीमिया उसके बारे में आप बताएं। पहले ये बताएं कि वो टैक्स रिटर्न के बारे में आप टैक्स बताएं। रिटर्न्स जो कौन कौन से साल का टैक्स, 2 साल का, 3 साल का तुमने दिया? टैक्स रिटर्न्स जो ये लोग कंसीडर करते हैं, ये आपके एडमिशन से 1 साल पहले वाले करते हैं। पर अच्छा। लोग मतलब सेफ साइड के लिए 2 साल का निकलवा देते हैं। ठीक है। अच्छा। तो इससे ये पता चलता है कि हमारी सेविंग्स जो है खर्चा ज़्यादा नहीं हुआ, मतलब हमारे एक्सपेंसेस हमारे सेविंग से कम है। अच्छा। आई एम एलिजिबल टू गो अब्रॉड। अच्छा। तो ये इंडिकेट करता है। अच्छा। फिर उस टैक्स रिटर्न्स में जो आपकी इनकम को PKR से यूरो में कन्वर्ट किया गया हो, तो मेक श्योर कि यूरो की जो रेट है वो इंटरनेशनल रेट होनी चाहिए, मार्केट रेट नहीं होनी चाहिए। अच्छा। जो यूरो का रेट है, जैसे मार्केट में 1 यूरो इज इक्वल टू 270 या 300 फॉर एग्जाम्पल। हाँ। तो आपने ये नहीं करना, आपने उनका एवरेज निकाल के रखना है। अच्छा। कि ना कम हो ना ज़्यादा रखना हो। अच्छा। तो इस पे आपको स्कॉलरशिप में भी मसला नहीं होगा और एडमिशन में भी मसला नहीं होगा। और ये भी बताए कि एम्प्लॉयमेंट का बहुत मसला आ रहा है, बहुत ज़्यादा। स्पेशली मैं कहूँ ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मेरे पास जो है ना, स्टूडेंट के साथ मेरा जो इंटरेक्शन है वो इस्लामाबाद एम्बेसी से। अपॉइंटमेंट का आपको पता है बहुत ही इशू है। तो आपको अपॉइंटमेंट लेने के लिए मुझे तो पहले साल अपॉइंटमेंट नहीं आई क्योंकि हाँ, मैंने पहले। मेल भी किए, मैंने पिछले साल मेल नहीं किए हुए थे। उनके दो ईमेल्स हैं अभी embassy के। अभी 2 है। हाँ। अच्छा। जो एक ऑपरेटिंग होता है और एक जो है, आपने कोशिश करना है कि आपने सुबह मतलब फजर की नमाज के वक्त आपने मेल्स करने, क्योंकि उस टाइम एम्बेसी पे प्रेशर नहीं होता उनके अच्छा। सर्वर पे। अच्छा।
تو آپ نے اس ٹائم اپنے میلز کرنے ہوں گے، ایک رات کو ایک صبح، ایک ان کو دیکھنا چاہیے کہ یہ میل پڑے ہوئے ہیں. ڈسکرپشن میں ہم جو ہے نا وہ ای میلز بھی ویورز کو شیئر کریں گے صحیح، تاکہ ان کو اپوائنٹمنٹ کا مسئلہ نہ ہو. تو آپ نے ای میل کیے تھے ان کو اپوائنٹمنٹ کے لیے؟ اور جو اپوائنٹمنٹس ہوتے ہیں میں اپنے ویورز کو یہ بتانا چاہوں گا کہ جو لوگ اپوائنٹمنٹ بھیجتے ہیں ان کے چکروں میں مت پڑنا. ہاں یہ بھی نوٹ کر لیں. یہ بہت غلط بات ہے. بہت سارے اسٹوڈنٹ جو ہے نا مس گائڈ ہو جاتے ہیں، ان کے پیسے چلے جاتے ہیں. چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے ہیں جیریز کے باہر جو کہتے ہیں کہ ہمیں 6 لاکھ 7 لاکھ 8 لاکھ 10 لاکھ روپے دے دو، ہم آپ کو اپوائنٹمنٹ ابھی دے دیں گے. ان چکروں میں نہیں پڑنا، ٹھیک ہے؟ یہ غلط بات ہے. اچھا، تو ابھی کلچر کے بارے میں بتائیں، کیسا لگ رہا ہے؟ آپ اٹلی میں آئے تو کس طرح ماحول، کس طرح ہے، اسٹڈی کس طرح ہے؟ اور دوسری جو بات مین اہم پوائنٹ جو ہے کہ پاکستانی یونیورسٹی میں اور اس یونیورسٹی میں آپ کو کیا ڈفرینس فیل ہو رہا ہے؟ یہ ڈیپینڈ کرتا ہے ریجنس پہ. اچھا، جس ریجن میں ہم رہ رہے ہیں یہ کافی سوفسٹیکیٹڈ ہے. یہاں کے لوگ کافی فٹنس فریک ہیں، کافی رچ بھی ہیں. یہ بیسیکلی جو ریجن ہے یہ میلان کے قریب ہے. یہ نارتھ سائڈ میں ایمیلیا رومانیہ ریجن ہے یہ، جس میں پارما ایک شہر ہے جو ایک سینٹرل شہر ہے. تو یہاں کا ماحول کافی اچھا ہے، صاف ہے. آپ نے صفائی کا بہت خیال رکھنا ہے. یونیورسٹی کی بات کی، یونیورسٹیز بہت چینج ہیں. یہاں پر آپ کو وہ والا سسٹم دیکھنے کو نہیں ملے گا کہ ہمارے ایگزامز جو ہیں ان کا ایک اپنا سیشن ہوتا ہے. نہیں، جیسے ہمارے پاکستان میں سی اے کا جو ایگزام ہوتا ہے پر پیپر آپ نے اپنا خود ڈیٹ ڈیسائیڈ کرنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، یہ سسٹم ہے. اور جو لینگویج بیریئر ہے یہ یہاں پر بہت زیادہ ہے. اور یہاں پر جو ٹرانسپورٹ کا سسٹم ہے یہ کافی اچھا ہے. مطلب انٹر سٹی بسز ہیں، سب اربن بسز ہیں، اور جو انٹرا سٹی ہیں جو سٹیز کو کنیکٹ کر رہے ہیں وہ ٹرینز ہیں. تو آپ ایک شہر سے دوسرے شہر میں ٹرین کے تھرو جا سکتے ہیں، ٹیکسی کے تھرو بھی جا سکتے ہیں، پر ٹیکسیز کاسٹلی ہوتی ہے. ایکسپینسز کے بارے میں بتائیں، کتنا ایکسپینس آپ کا ہو جاتا ہے؟ اور اس کے بعد پھر اسکالرشپ کا بھی وہ جو اہم ایک پوائنٹ ہے اس کی طرف آتے ہیں. پہلے جو ہے نا ایکسپینس کی طرف آتے ہیں کہ کتنا ایکسپینس ہو جاتا ہے. ایکسپینسز کا بھی ڈیپینڈنٹ ہے شہر پہ. اچھا، کہ آپ اگر ساؤتھ سائڈ میں رہ رہے ہیں تو آپ کا ایکسپینسز اتنے زیادہ نہیں ہوں گے، کیونکہ وہاں پر رینٹ جو ہے ہاؤس رینٹ وہ بھی کم ہے اور گروسری بھی تھوڑی بہت مطلب کم ہے. پر جو ہم رہ رہے ہیں نارتھ سائڈ میں، تو نارتھ سائڈ میں یہاں پر ایکسپینسز تھوڑے ہائی ہیں ایز کمپیئر ٹو ساؤتھ سائڈ. یہاں پر منیمم جو ریٹس ہیں ہاؤس اکموڈیشن کا وہ 300 سے شروع ہو کے 600 800 تک ہوتا ہے. اور جو گروسری کا ہے، گروسری آپ اگر بہت ہی گزارا کر کے کھانا کھاتے ہیں اور خرچہ کرتے ہیں تو آپ کا 75 یوروز تک ہو جاتا ہے گزارا. اور ابھی اگر اسکالرشپ کی بات کریں، اسکالرشپ کا بہت لمبا پروسیس ہے، اس میں بھاگ دوڑ بہت ہے. ابھی جو اسٹوڈنٹ سوچتے ہیں نا کہ بس ہم آ کے ہی بس اسکالرشپ لگ جانی، اکاؤنٹ میں پیسے آ جانے صحیح ہے، تو یہ ایک مس گائیڈنس ہوتی ہے. کیونکہ اس میں بات بھائی آپ سے یہ کویشچن بھی پوچھیں گے اس کے بعد، کیونکہ پھر سب کچھ مس ہو جائے گا کہ آپ نے کتنے یورو اپنے ساتھ لے کے آنے ہیں ادھر، کیونکہ اسکالرشپ تو ڈائریکٹ نہیں ملتا. اسکالرشپ یہاں پر تقریباً دسمبر میں ملتا ہے اور آپ کی کلاسز شروع ہوتے ہیں سپٹمبر میں. اچھا، ٹھیک ہے، سپٹمبر کے اینڈ میں اکثر شروع ہوتے ہیں کلاسز یہاں پر سیشنز. تو آپ نے لانے ہوں گے اپنے ساتھ 2000 سے لے کر 2500 تک یورو آن دی سیف سائڈ پہ لے کے آنے. ضروری نہیں کہ یہ آپ خرچ کریں گے، یہ ضروری نہیں ہے. آپ نے سیو کرنے لیکن آپ نے 3 مہینے خرچ خود کرنے اپنے. اور دوسری بات یہ کہ آپ نے اکموڈیشن پاکستان سے ہی فائنڈ کرنی ہے. ٹھیک ہے، کیونکہ ادھر بہت، اور دوسری سٹیز کا مجھے پتہ نہیں، لیکن اسٹوڈنٹس بہت کمپلین کر رہے ہیں اکموڈیشن کا بہت مسئلہ ہے. اکموڈیشن کے لیے آپ کو چاہیے کہ آپ جس اسکالرشپ باڈی سے آپ نے اسکالرشپ لگوائی ہے اس میں آپ نے اکموڈیشن کے لیے ضرور اپلائی کریں. یہاں پر اگر آپ پرائیویٹ اکموڈیشن ڈھونڈیں گے تو وہ بہت مشکل ہے. یہاں پر اکموڈیشن کے بارے میں نالج دینے کے الگ آپ نے فیس دینی ہوتی ہے، اور اگر آپ کو ڈائریکٹ مل جائے تو آپ نے صرف اکموڈیشن کے رینٹس نہیں دینے پڑتے، آپ نے انیشیل ڈپازٹ دینی پڑتی ہے 2 مہینے کی. آپ نے پھر ریزیڈنس بنوانا پڑتا ہے، آپ نے کنٹریکٹ سائن کرنی ہوتی ہے تو ان کے الگ پیسے ہوتے ہیں. اور کچھ اکموڈیشن ایسے ہوتے ہیں جس میں جو بلز ہوتے ہیں الیکٹریسٹی کی، جو یوٹیلیٹی بلز ہوتی ہے الیکٹریسٹی واٹر گیس کے، وہ انکلوڈیڈ ہوتے ہیں. تو آپ آئی ووڈ سجیسٹ ٹو گو فار اٹ. اور جس میں یہ نہیں ہے
تو آپ نے کوشش کرنی ہے کہ آپ نے الیکٹریسٹی اور گیس کو بہت مطلب گزارے کے ساتھ یوز کرنا ہے. ٹھیک ہے. آپ نے کھانا ایک ٹائم بنانا ہے اور پھر آپ نے صرف گرم کرنا ہے, یہ والی بات ہے. تو ہم نے اکموڈیشن نہیں لیا تھا, ہم نے جو ہے نا کیلکولیشن لگائی کہ چلو اراؤنڈ اباؤٹ 300 یورو جو ہے نا ہم سے ہاسٹل کا کاٹیں گے, اور اگر ہم پرائیویٹ رہتے تو 150 یورو. تو ہم نے بچت کے لیے جو ہے نا وہ 150 کا چوز کیا. جب ہم آئے تو بہت سفر ہوئے. تو یہ بات جو عباد بھائی نے کہا, تو میں بھی یہ سجیسٹ کرتا ہوں کہ کوشش کرے کہ اسکالرشپ باڈی سے جو ہے نا آپ ہاسٹل لے لیں. اچھا, اور بات ہے ابھی آپ اگر آ جائیں تو اسکالرشپ کے لیے آپ نے کیا کیا کرنا ہوگا. آپ پہلے اپنے جو ٹیکس ریٹرنز ہیں, فائنینشیل ڈاکومنٹس ہیں, وہ آپ نے لینے ہوں گے, آپ نے ان کو لیگلائز کرنے ہوں گے. آپ جائیں گے میلان کانسولیٹ یا روم, وہاں جائیں گے, وہاں سے اپنے ڈاکومنٹس لیگلائز کریں گے. یہ 2 شہر ہیں جہاں پر آپ کے فائنینشیل ڈاکومنٹس لیگلائز ہوتے ہیں. وہ جیسے ہی آپ کا ڈاکومنٹ لیگلائز کرتے ہیں, آپ اپنے شہر میں آتے ہیں, اور اپنے شہر میں ایک آفس ہوتا ہے پریفیکٹورا. وہ آپ کے ڈاکومنٹس کو پھر سے ویریفائی کرتے ہیں. آپ نے اس پہ ایک اسٹیکر بھی لگانا ہوتا ہے جسے کہتے ہیں مارکا ڈی بولا. 16 یورو کا ملتا ہے. ہاں, 16 یوروز کا ملتا ہے, وہ بھی لگانا پڑتا ہے. اور آپ نے جہاں سے ڈاکومنٹس لیگلائز کرنے وہاں پہ 30 یوروز دینے پڑتے ہیں. ٹھیک ہے. آپ کا ٹرین کا ٹکٹ بھی لگتا ہے وہاں پہ. اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ مطلب پیسے لانے چاہیے. تو وہ کر کے پھر آپ نے اس کی پکچرز لے کے ان کو اسکین کر کے اپنے اسکالرشپ باڈیز پہ اپلوڈ کرنا ہے. ٹھیک ہے. یہ ہو گئی آپ کی اسکالرشپ کے لیے ویریفیکیشن. اچھا. پھر یہ اپلوڈ کر کے پھر آپ نے ویٹنگ جو لسٹ ہوتا ہے, میرٹ لسٹ, جس میں آپ کی اسکالرشپ کی لسٹ لگتی ہے, اس کے ویٹ کرنا ہوتا ہے. یہ آتے ہیں دسمبر سے لے کے جنوری تک. اچھا. تو آپ نے 2-3 مہینے اپنے ہی خرچے پہ گزارنے ہوں گے اپنے پیسوں سے. پھر آپ کو اسکالرشپ آتی ہے. ہاں, اسکالرشپ تو پورا نہیں ملتا نا, انسٹالمنٹس بھی آتا ہے. اگر آپ اسکالرشپ باڈی سے فرض کرے اکموڈیشن نہ لے, تو پھر آپ نے کوئی روم یا گھر پوائنٹ کرنا ہے, اس کا کانٹریکٹ اٹیچ کرنا ہے تاکہ پہلے پیسے آپ کو ملیں, ورنہ آپ کو ہاف ملیں گے اگر آپ نے کانٹریکٹ شو نہ کیا. اگر آپ نے گھر کا کانٹریکٹ شو نہیں کیا اس طرح تو آپ کو اسکالرشپ ہاف ملے گی. اسکالرشپ باڈی کی طرف سے اگر اکموڈیشن ملی ہوئی ہے تو آپ کو کوئی کانٹریکٹ سبمٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اچھا. پر اگر آپ کو اکموڈیشن کے لیے اپلائی بھی نہیں کیا ہوا آپ نے, اور اگر آپ کو خدا نخواستہ اکموڈیشن نہ ملے, تو آپ نے ایک پرائیویٹ روم کا کانٹریکٹ سبمٹ کرنا ہوتا ہے. تو اس کی بیس پہ آپ کو اسکالرشپ ملتا ہے, پورا اسکالرشپ. اوکے, تھینک یو عباد. میرے خیال میں ویڈیو جو ہے نا وہ بہت لمبی ہو جائے گی, اور بھی انفارمیشن آپ لوگوں کے ساتھ ہم شیئر کریں گے. تھینک یو عباد بھائی, آپ نے لوگوں کے ساتھ ایکسپیرینس شیئر کیا. اینڈ تھینکس فار واچنگ. ڈو ناٹ فارگیٹ ٹو لائک اینڈ سبسکرائب مائی یوٹیوب چینل. And press the bell button. And press the bell button.